अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरे साथ हैं इमरान सर। बी सोल्वो आपके सामने बहुत सारी वीडियोस लेकर आया है। हमें ग्रुप मैसेजेस मिलते हैं बहुत सारे लोगों के पब्लिक में से। खुशी होती है देख कर के आप लोग सर आ रहे हैं हमारी वीडियोस और कहाँ कहाँ जा रही हैं हम लोग ये भी देखते हैं। खुशी होती है। हम एक अच्छा कंटेंट डिलीवर करना चाहते हैं। आज एक स्टोरी लेकर आई हूँ, द लायंस डेन, शेरों का एक गुच्छा जो एक गार में पाया जाता है। एक दफा का जिक्र है कि एक बादशाह हुआ करता था, बहुत जालिम था, बहुत जालिम। गौर से सुनिएगा, कुछ मुशाबिहत नजर आएगी आपको। वो बादशाह बहुत जुल्म करता था अपनी राया पर और हक बात कहने वालों को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। उसी इलाके में एक डैनियल नाम का लड़का रहता था। उसने बगावत कर दी। उसने बादशाह का एक हुक्म मानने से इनकार कर दिया। बादशाह को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा कि तुम्हारी जुर्रत कैसे होती है, तुम्हारी औकात क्या है कि तुम बादशाह को इनकार करो। बादशाह तो फिर बादशाह है, फिर वो हमें हमारी औकात भी याद दिला सकता है, बादशाह है ना। उसने कहा तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, तुम्हें मेरे आगे झुकना पड़ेगा। मैं झुकूंगा नहीं, मर जाऊंगा, झुकूंगा नहीं। उसने कहा अच्छा ऐसी बात है। अपने दरबारियों को बुलाया, दरबान को बुलाया, उसको बोला दोनों को, इसको शेरों की गार में फेंक दो और शेर, याद रखना शेर बिल्कुल भूखे हों। उन्होंने कहा ठीक है। शाम का पहर था। दोनों दरबानों ने उस आदमी को वो हथकड़ियां, जंजीरें वगैरह पहनाई और ले गए। उनका जो बेसमेंट होती है वहां, उसके रास्ते वो गार तक पहुंच गए, उस केज तक पहुंच गए। गार में केज बना हुआ था। तो उन्होंने जाकर, तो अब शेर जो है, जंगला अभी बंद था तो वो धाड़ रहे थे, जंगले पे चढ़ रहे थे, पकड़ने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि वो भूखे थे। भूखा शेर एक बस में नहीं होता, तो वो एक कह लें कि पूरा एक गुच्छा था, एक इतने सारे शेर थे। वो नहीं घबराया, वो नहीं घबराया। दरबानों ने उसको अंदर फेंक दिया गार में, शेरों की गार में, भूखे शेरों की गार में, जो चीड़ फाड़ करने वाले थे उनकी गार में फेंक दिया उन दरबानों ने। और बाहर से दरवाजा लॉक किया, उसको बड़ा सा ताला लगाया और चले गए वहां से। बादशाह को कभी यकीन था कि सुबह उठूंगा तो ये लड़का डैनियल मरा हुआ पाया जाएगा वहां पे, बल्कि मरा हुआ भी क्या, इसका तो हिस्से भी नहीं होंगे, सारा कुछ तो शेर खा जाएंगे। अब होता क्या है, वो शेर धाड़ते हुए इसकी तरफ आते हैं तो ये आसमान की तरफ देखता है, अपनी नजरें बुलंद करता है और अल्लाह से दुआ करता है, परवरदिगार आप ही का हुक्म है हक बात कहने का, मैं हक पे हूँ, मैंने सही बात की है, गलत का साथ नहीं दिया, तो फिर मेरे साथ ये जुल्म कैसे हो सकता है, मुझे अपनी अमान में ले लो। ये दुआ करना थी। एक बाउंड्री सेट हो गई, बज़ाहिर नहीं। अल्लाह की जब मदद होती है तो फरिश्ते हमें नजर तो नहीं आते हैं ना, लेकिन हमारी प्रोटेक्शन हो जाती है या हमारे जहन में ख्याल डाल दिया जाता है कि भाई ये काम नहीं करना, ये हमारे हक में ठीक नहीं है, तो वो अल्लाह ताला ही कर रहे हैं ना, हमें नजर तो कोई नहीं आ रहा हमारे दिमागों में डालता हुआ। ऐसा ही हुआ, एक बाउंड्री सेट हो गई, उस जगह से शेर आगे ना बढ़ सके। शेर मुंह खोलना चाह रहे थे, जो मुंह खुले हुए थे पहले उन्होंने बंद कर लिए, बंद हो गए उनके मुंह। अब वो चाह रहे थे धाड़ना, उसको पकड़ना, ना तो शेर कदम बढ़ा पा रहे थे और ना ही शेर मुंह खोल पा रहे थे। कहते हैं अल्लाह का मौजज़ा ऐसा हुआ, और ये सच्चा वाकया है, अल्लाह का मौजज़ा ऐसा हुआ कि उनके मुंह सील हो गए शेरों के। सुबह हो गई, अजान हुई, मर चुका होगा वो। जब दरबान वापस आए, उन्होंने देखा वो आदमी तो सही सलामत है और शेर भी बड़े पुरसकून होके वहां बैठे हुए हैं। ना तो शेरों ने इसको कोई नुकसान पहुंचाया, ना शेर कोई एक्शन कर रहे हैं ऐसा। पहले तो दरबान देखकर हैरान हो जाते हैं, वो ताला खोलते हैं तो इसको पकड़ते हैं और ले जाते हैं दरबार में, बादशाह के आगे पेश किया जाता है। तो बादशाह कहता है ये क्या माजरा है, तुम्हें भूखे शेरों, 3 दिन से मेरे शेर भूखे थे, जिन शेरों के आगे तुम्हें डाला गया है वो तो तुम्हें नोच डालते, क्या तुम कोई जादूगर हो, क्या किया तुमने ऐसा, क्या मेरे शेर सलामत भी हैं या तुमने शेरों को नुकसान पहुंचा दिया, ऐसा क्या है कि तुम सही सलामत हो। वहां से कोई कभी बच के नहीं आया। मतलब बादशाह के अकॉर्डिंग वो सजा सबसे बुरी सजा थी। मुस्कुराने लगता है और पहला जुमला जो वो बोलता है वो उसका ये होता है कि तुम दुनिया के बादशाह हो, कायनात का बादशाह, तुमसे बड़ा भी एक बादशाह है, शहंशाह है, मुझे उसी ने बचाया। उसने कहा मुझसे बड़ा कौन हो सकता, उसने कहा अल्लाह, अल्लाह सबसे बड़ा है, वो मुझे उस मुसीबत से बचा के लाया।
اس نے تمہارے شیروں کے منہ سیل کر دیے ہیں, تمہارے شیروں کے منہ باندھ دیے ہیں, وہ مجھ پہ حملہ نہیں کر پائے. میرا توکل تمہارے غضب سے زیادہ مضبوط ہے. میں یقین تھا مجھے کہ میرا اللہ میری حفاظت کرے گا, اور وہی ہوا. بادشاہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ یہ کیا ماجرا ہے. بادشاہ کو سمجھ پھر نہیں آتی, وہ ویسے کا ویسے ظالم ہی رہتا ہے, لیکن حکم دیتا ہے کہ میری نظروں سے دور ہو جاؤ, چلے جاؤ یہاں سے. خیر وہ انسان آ جاتا ہے, اس کی جان بچ جاتی ہے. ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ توکل. آپ رب سے کس طرح جڑے ہوئے ہیں, وہ آپ کو کہاں کہاں سے بچا لیتا ہے. ہماری زندگی میں کتنی مشکلیں آتی ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ بس ختم ہو گیا, اس کے بعد اگر پیسہ بھی سب برباد ہو گیا, صحت بھی خراب ہو گئی, تو سب ختم ہو جائے گا. لیکن آپ ایک نئی زندگی جینے لگتے ہیں, نئے سرے سے آپ کے پاس پھر پیسہ آنے لگتا ہے, نئے سرے سے آپ کے پاس شہرت آنے لگتی ہے. وہ تو وہ کرنے والا ہے, وہ سب سے بڑا بادشاہ ہے. کیا کہیں گے سر آپ اس واقعے کے بارے میں؟ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہل سکتا. بالکل. اور جو اللہ نے حکم کر دیا تو اسی طرح آگ بھی ٹھنڈی ہو گئی تھی حضرت ابراہیم پہ, ابراہیم علیہ السلام پہ. بالکل ایسے. اسی طرح مطلب حضرت اسماعیل کا بھی یہی واقعہ ہے کہ دمبا یا جانور آ گیا تھا اور چھری نہیں چل سکی تھی بچے پہ. بالکل. یہ تو اللہ تعالیٰ کے معجزے ہیں, اللہ تعالیٰ جیسے ایک یہ بھی, اور پھر انہیں سے تو کوٹ کیا جاتا ہے کہ دشمنوں نے آگ بھڑکائی تو آگ کے اوپر انگاروں پہ چلنے کے لیے کہا, تو وہ اللہ نے وہ آگ ٹھنڈی کر دی, گلزار ہو گئی وہ آگ. یہ اللہ کے معجزے ہیں, وہ آگ نقصان نہ پہنچا پائی. سبق یہ ملتا ہے کہ ہمارے دور میں بھی فرعون پائے جاتے ہیں, بس آپ نے حق بات پہ رہنا. اس عدالت میں نہیں تو اس عدالت میں آپ اپنا مقدمہ جیت ہی جائیں گے. حوصلے نہیں ہارتے, توکل نہیں کمزور کرتے. یقین مانیے توکل کے ساتھ ہی آپ دنیا فتح کرتے ہیں. جو لوگ جنگیں لڑتے ہیں, غازی واپس آتے ہیں, جنگجو جو صحیح سلامت جنگ جیت کر واپس آتے ہیں, وہ جنگ صرف تلواروں کی نہیں ہوتی, وہ جنگ صرف نیزوں کی نہیں ہوتی, وہ جنگ حوصلوں کی ہوتی ہے, آپ کے ایمان, آپ کے اعتقاد کی ہوتی ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے واقع کربلا ہم سب کے سامنے ہے, انہوں نے وہ جنگ کیسے جیتی. بظاہر لوگ کہتے ہیں گردن کٹوا لی اس دین کے لیے, لیکن وہ آج بھی زندہ ہیں, دین آج بھی ہے, اسی پہ ہمارا ایمان. انہوں نے اپنے حوصلے سے اس کو بلند کیا, ان کے حوصلے کا نام ہے, ان کے ایمان کا نام ہے. یہ توکل خدا کی ذات پہ آپ کا ہمارا پکا ہونا چاہیے. سب کچھ اس کے ہاتھ میں, سب اس کے اختیار میں. ایک بار اپنے آپ کو اس کو سونپ کر تو دیکھیں. آپ کو لگ رہا ہوگا مجھے یہ بھی نہیں مل رہا, یہ بھی نہیں مل رہا, میرا تو یہ بھی کام نہیں ہوا, اور آپ لوگ کہتے ہیں جی اللہ پہ توکل کریں. تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو نہیں ہو رہا نا, وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے. میں اکثر ایک بات کیا کرتی ہوں, بہت ساری محفلوں میں جہاں میں جاتی ہوں, اگر مجھے موقع ملے تو میں یہ بات ضرور کوٹ کرتی ہوں کہ جو آپ کو نہیں ملا نا زندگی میں, اس کے لیے زیادہ شکر ادا کیا, کیونکہ آپ نہیں جانتے ہیں کہ آپ کی زندگی کہاں کہاں سے بچ کر یہاں تک پہنچی ہے. جو ملا ہے اس کا تو شکر گزار ہونا ہی چاہیے, لیکن جو نہیں ملا اس کا زیادہ ہو. جب آپ نہ ملنے والی چیز کے شکر گزار ہوں گے نا, تو آپ دیکھیے گا آپ کی رکاوٹیں ساری ختم ہو جائیں, کیونکہ آپ نہیں جانتے ہیں کہ آپ اور میں نہیں جانتے کہ ہم کہاں کہاں سے بچتے ہیں. خیال رکھیے اپنا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.